कुछ कहानियाँ सड़क की धूल, मोबाइल मार्केट के शोर और बंद दुकानों के पीछे छुपे अंधेरे में सांस लेती हैं। ये कहानी एक ऐसे चेक से शुरू होती है जिसका कागज पतला था, लेकिन इस पतले कागज ने 3 जिंदगियां बदल दी और एक पूरे शहर को सवालों में डाल दिया। क्या एक चेक किस्मत बदल सकता है या किस्मत चेक को बाउंस कर देती है? क्या एक वादा धोखा निकलता है या एक इल्जाम सच बनकर कानून के दरवाजे खटखटाता है? मुकम्मल कहानी सुनने, समझने और देखने के लिए जुड़े रहें आप हमारी इस वीडियो के साथ, क्योंकि हम नजीब टीवी के ज़रिए आपके रोज़मर्रा के सवालात के जवाबात, मुख्तलिफ मौज़ूआत और क़वानीन से आगाही फराहम करने के लिए वीडियोज़ बनाते रहते हैं ताकि आपको आगाही हो और आप आगाह होकर मुआशरा में बेहतर और मुहज़्ज़ब अंदाज से ज़िंदगी गुजार सकें। पिछले दिनों मेरे पास एक केस आया जिसमें मुझे मुल्ज़मान की तरफ से हायर किया गया था और मेरे मुल्ज़िम पर यह इल्ज़ाम था कि कारोबारी लेन देन में इन्होंने हमें चेक दिया था और चेक बदनीति की बुनियाद पर दिया था और वो कैश नहीं हुआ। तो इस बुनियाद पर उन्होंने मेरे जो मुल्ज़िम था, मेरा जो क्लाइंट था, उस पर उन्होंने FIR दर्ज कर दी थी। तो क्योंकि मैंने उसके दिफा के लिए फिर तमाम कानूनी पहलू और तमाम कानूनी जो नुकात थे उनको डिस्कस करना था, आर्गूमेंट्स में अपने क्लाइंट का दिफा करना था। तो इस दौरान यह केस ला जो मेरे सामने आया तो मैंने ज़रूरी समझा, क्योंकि इसमें कुछ अहम कानूनी नुकात डिस्कस किए गए हैं कि जब भी आप किसी से अगर लेन देन करते हैं या चेक का जो लेन देन करते हैं तो कैसे साबित हो सकता है, या चेक देने वाले को कैसे फ़ायदा मिलता है या चेक लेने वाले को कैसे फ़ायदा हो सकता है। तो हमें कौन कौन से कानूनी पहलू को सामने रखकर अपना दिफा करना पड़ेगा, और अगर चेक का हम कभी लेन देन करते हैं तो हमें क्या क्या एहतियाती तदाबीर अख्तियार करनी पड़ती हैं और कौन कौन सी चीज़ें अदालतों में डिस्कस होती हैं और कानून इसके मुतालिक क्या कहता है। तो इसलिए ये तमाम चीज़ें आपके सामने रखना ज़रूरी था। तो इसलिए मैं ये केस ला आपको पता है कि हम अपने नजीब टीवी के ज़रिए अपने अंदाज में पेश करते हैं ताकि आपको हर चीज़ वाज़े कर दी जाए। तो चलते हैं असल केस ला की तरफ, असल जजमेंट की तरफ और असल कहानी की तरफ, क्योंकि हम तमाम जो बातें हैं, तमाम जो कहानियाँ पेश करते हैं आपको, वो एक हकीकी जजमेंट्स पे डिपेंड होती हैं और वो हकीकी कहानियाँ होती हैं। इसमें कोई झूठ या अपनी तरफ से कोई मिक्सिंग नहीं होती है। तो चलते हैं अपनी हकीकी जजमेंट की तरफ। साल 2021 पेशावर की अदालत। खामोश राहदारियों में एक फ़ाइल खोली जाती है और इस फाइल के कई सफ़हात हैं जिनमें 3 नाम दर्ज हैं: शाहज़ैन, अहमद हसन और फरहान मुगल। तीनों पर इल्ज़ाम गहरा है कि मुल्ज़मान ने 18,65,000 रुपए के मोबाइल फ़ोन लिए और फिर धुएं की तरह गायब हो गए। शिकायत कुनिंदा कहता है कि वो मेरे साथ कारोबार करते थे, मैं उन पर भरोसा करता था, लेकिन वो भरोसा तोड़कर भाग गए। लेकिन ये कहानी सिर्फ यहाँ शुरू होती, क्योंकि फिर सामने आते हैं 2 चेक, 2 कागज़ के टुकड़े जिनके बारे में कहा गया कि वो मोबाइल ख़रीदने वाले शख्स मोहम्मद इशफाक ने जारी किए थे। और जब वो चेक बैंक में पेश की तो किस्मत की सबसे ख़तरनाक आवाज़ सुनाई दी: चेक ब्लॉक्ड एंड बाउंस्ड। और यूं एक इल्ज़ाम, एक शक और एक खौफ मिलकर बदल एक FIR दफ़ा 489F दफ़ा 406 और एक ऐसा रास्ता जो सीधा अदालत की दहलीज तक जाता है। लेकिन हर कहानी के 2 रुख होते हैं। हर इल्ज़ाम की पीठ पर एक सवाल होता है और हर FIR की फाइल में कुछ
دستاویزات خاموش بھی ہوتی ہیں، جن کی خاموشی سب سے زیادہ بولتی ہے۔ آج ہم بتائیں گے وہ کہانی جس میں ثبوت بہت کم مگر سوالات بہت زیادہ، کہ عدالت کو بھی ہر لفظ تولنا پڑا۔ یہ کہانی ہے ضمانت قبل از گرفتاری، ایک غیر معمولی ریلیف اور قانون کے اس پہلو کی جس تک عام لوگ کبھی نہیں پہنچ پاتے۔ آئیے چلتے ہیں پشاور کی اس عدالت میں جہاں ایک چیک نے تقدیر سے جنگ لڑی اور انصاف نے فیصلہ دیا۔ سوالوں اور سچائی کے ترازو میں ہر جرم کی ایک کہانی ہوتی ہے، مگر کچھ کہانیاں کاغذ پر لکھی جاتی ہیں اور کچھ کاغذ پر لکھے چیک کے ایک ٹکڑے سے شروع ہو کر پورے نظام قانون کو ہلا کے رکھ دیتی۔ سال 2021 پشاور کی عدالت ایک فائل کھولتی ہے۔ فیصلہ 2 جولائی 2021، ایک ایسا فیصلہ جس میں 3 نوجوان ملزم شاہزین احمد حسن اور فرحان مغل اپنے آپ کو قانون کے کٹہرے میں کھڑا پاتے ہیں۔ استغاثہ کے مطابق میرا ان کے ساتھ موبائل فون کا کاروبار تھا، 18,65,000 روپے کے موبائل، اور یہ سارے موبائل لے کر اچانک سے غائب ہو گئے۔ کہانی یہاں خطرناک ہوتی ہے کیونکہ شکایت کنندہ کہتا ہے کہ انہیں 2 چیک دیے گئے، موبائل فون کے خریدار اشفاق احمد کی طرف سے، لیکن جب چیک بینک میں پیش ہوا وہ بلاک ملا اور یوں 489F اور 406 تعزیرات پاکستان کا سایہ FIR کی صورت میں چھا جاتا ہے۔ لیکن یہ کہانی اتنی سادہ نہیں تھی، کیونکہ عدالت کہتی ہے کہ یہ سارا بیان زبانی ہے، کوئی تحریری کاروبار نہیں ہے، کوئی معاہدہ نہیں، کوئی ثبوت، سب کچھ خاموش۔ کیونکہ عدالت کہتی ہے یہ پورا الزام زبانی دعویٰ ہے، کوئی تحریری کاروباری ریکارڈ کچھ نہیں، کوئی معاہدہ کچھ نہیں، کوئی ثبوت کچھ نہیں، جبکہ قانون کہتا ہے دفعہ 489F چیک کا جاری ہونا کافی نہیں، اس کا ڈس آنر ہونا بھی لازمی ہے، اور چیک قرض یا ذمہ داری کی ادائیگی کے لیے دیا گیا۔ یہ وہ بنیادی شرط ہے جس کے بغیر جرم ثابت ہی نہیں ہوتا۔ ملزمان کے خلاف کوئی براہ راست یا بالواسطہ ثبوت نہیں ہے جو انہیں جرم کے کمیشن سے جوڑ سکے۔ عدالت نے دیکھا چیک محمد اشفاق نے جاری کیا، اور محمد اشفاق تو پہلے ہی ضمانت قبل از گرفتاری پر رہا ہو چکا ہے۔ پھر ان تینوں کا جرم کیا تھا؟ کہانی یہاں 2 حصوں میں بٹ جاتی، چیک اور کاروبار۔ دفعہ 406 مجرمانہ خیانت، کرمنل بریچ آف ٹرسٹ۔ لیکن عدالت کہتی ہے اس کا فیصلہ ٹرائل کورٹ میں ہوگا، ضمانت کی سطح پر اس کو ڈسکس نہیں کیا جا سکتا۔ قانون کہتا ہے ضمانت قبل از گرفتاری معمول کی چیز نہیں، یہ ایک غیر معمولی ریلیف ہے صرف ان کے لیے جو ثابت کریں FIR بدنیتی سے ہے، استغاثہ کے محرکات مضمون ہیں، اور اگر عدالت نے نہ بچایا تو ان کی عزت، ان کی ساکھ ناقابل تلافی نقصان اٹھائے۔ اور عدالت نے مزید کیسز کا حوالہ دیتے ہوئے کہا، عدالت نے ریکارڈ کا مشاہدہ کیا اور عدالت نے دیکھا ملزمان کا کوئی مجرمانہ ریکارڈ نہیں، تفتیش مکمل ہے، مزید تفتیش کی ضرورت نہیں ہے، اور تضحیک
ہراسانی اور خطرے کا خدشہ حقیقی ہے۔ ہائی کورٹ کو براہ راست درخواست سننے کا اختیار بھی نہیں ہے، لیکن قانون نے دروازہ کھول رکھا ہے۔ جب خطرہ جان کا ہو یا تذلیل یا پولیس کا غیر ضروری دباؤ، عدالت نے سب کچھ تول کر، ہر الزام کا وزن چیک کر کے، ہر ثبوت کی گہرائی میں جھانک کر فیصلہ دیا۔ درخواست ضمانت قبل از گرفتاری منظور کی جاتی ہے۔ ایک چیک، ایک کاروبار، ایک الزام اور پھر قانون کی لمبی مسافت۔ یہ کہانی یہ سکھاتی ہے کہ ہر الزام جرم نہیں ہوتا اور ہر چیک بے ایمانی نہیں ہوتی۔ کچھ کہانیاں عدالت ہی فیصلہ کرتی ہے،